बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ बीवी में झगड़ा रहता हो, नफरत कदूरत ख़त्म करना चाहते हो, या अपने महबूब अपने प्यारे के दिल में मोहब्बत डालना हो, या दो अफराद के दरमियान लड़ाई झगड़ा ख़त्म करना हो, नफरत ख़त्म करना हो। बीवी चाहती हो कि शोहर मेरा महबूब बन जाए, सबसे ज़्यादा मुझसे मोहब्बत करे। आज का ये अमल किसी के भी दिल में मोहब्बत डालने के लिए बेहद मुजर्रब है। जो लोग हमसे बाकायदा इलाज चाहते हैं और चाहते हैं कोई हो जो हमारी बात को सुने और इसका हल बताए, तो कामिल ईमान रूहानी वज़ाइफ का नंबर अपने मोबाइल में सेव कर लें। आप हमसे व्हाट्सएप पर रब्ता करें, अपना मसला बताएं। आपके मसले के हल के लिए आपको बहुत ही फ़ायदेमंद और तसल्ली बख्श तजावीज़ दी जाएंगी, और इसके साथ साथ इस्तिहारा भी किया जाता है। इस्तिहारा की रोशनी में हम आपके मसले का हल आपको घर बैठे बताएंगे। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आप देख रहे हैं कामिल ईमान रूहानी वज़ाइफ। आपको चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस अमल से आप किसी के दिल में मोहब्बत बआसानी डाल सकते हैं। बहुत ही नायाब और कीमती अमल है और बहुत ही आसान है। इस अमल को बनाने का तरीका सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद आपको इसका तरीका इस्तेमाल बताऊँगा। आप घर में बआसानी इस अमल से फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपने वज़ू करना है, 2 रकत नफल हाजत पढ़नी है। तावीज़ लिखने से पहले वज़ू करना है, 2 रकात नमाज नफल हाजत पढ़नी है, अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है कि आप जो अमल करने लगी हैं या लगे हैं, अल्लाह पाक आपको इसमें कामयाबी अता फरमाए। उसके बाद आपने काले रंग का पेन ले लेना है। बॉल पेन से हरगिज़ तावीज़ नहीं लिखना, काले रंग का पॉइंटर लेना है और एक सादा पेपर ले लेना है, छोटा सा। सादा पेपर लेने के बाद आपने उस पे ये तावीज़ लिखना है। तीन चार लाइनें ऐसे लगानी है, फिर 4 लाइनें इस तरीके से लगा लेनी है। इसके बाद आपने इसके ऊपर लिखना है 786। 786 लिखने के बाद आपने तीन सौ 30 लिखना है। फिर आपने यहाँ पे 31 331 330 2 32 333 334। जिस जिस खाने को मैं पुट कर रहा हूँ आपने भी बिल्कुल इसी तरतीब से पुट करना है। 335। और लिखने के दौरान किसी से भी बात नहीं करनी, मीठी चीज़ मुंह में रख लेनी है कोई। 336 337 338। ले जी, ये हमारा जो नक्शा है ये कंप्लीट हो गया। इसको आप देख लें, बिल्कुल इसी तरीके से आपने बनाना है जैसे मैंने भी बनाया है। बनाने के बाद आपने इसमें काम ये करना है, इसको जलाना है। इसको जला के और आपने इसकी जो राख होगी वो किसी शरबत में मिला के, किसी खाने की चीज़ में, सालन में मिला के अपने शोहर को या अपने महबूब को या दो ऐसे अफराद जिनके दरमियान नाराज़गी ख़त्म करना हो, उनको आपने इसकी राख खिलानी है। अगर बीवी अपने शोहर के लिए बनाएगी तो नीचे इसके इस तरह से लिखेगी, शोहर का नाम फलां बिन फलां,
محبت کرے، آگے اپنا نام لکھے گی، فلاں بنتے فلاں سے، لیں جی۔ بیوی اگر شوہر کے لیے کر رہی ہے تو پہلے لکھے گی فلاں بن فلاں، شوہر کا نام، اس کی والدہ کا نام۔ محبت کرے فلاں بنتے فلاں سے، یہاں اپنا نام، یہاں اپنی والدہ کا نام، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کسی بھی زبان میں لکھ سکتے ہیں، ہندی میں بھی لکھ سکتے ہیں، اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں، اور عربی میں، انگلش میں، کسی بھی زبان میں اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں کہ فلاں بن فلاں محبت کرے فلاں بن فلاں سے۔ یہ آپ نے 21 نقش بنانے ہیں، آپ نے 21 عدد نقش یہ تیار کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ روزانہ آپ نے ایک تعویذ جلانا ہے، جلانے کے بعد آپ نے اس شخص کو کھلا دینا ہے، کسی شربت میں ڈال کے کھلا دیں، کسی میٹھی حلوے میں پکا کے کھلا دیں، یا جو آپ سالن وغیرہ روٹی بناتی ہیں، سالن بناتی ہیں، کھانے کے دوران یہ جلا کے اس کی راکھ اس میں ڈال دیں۔ میں ابھی آپ کو اس کو جلانے کا طریقہ بھی بتاتا ہوں۔ اچھا، اب جلانے کس طرح ہے، آپ نے یہ جو نقش ہے اس کو ایسے فولڈ کر لینا ہے، آپ نے فولڈ نہ بھی کریں تو کوئی بات نہیں، اس سائڈ سے آپ نے جلانا ہے، اس کونے سے یہ آگ لگائی، اس کو مکمل آپ نے جلانا ہے۔ جب یہ مکمل جل جائے گا، اس کی راکھ بن جائے گی، راکھ بننے کے بعد اس کی راکھ کو آپ نے کھانے کی چیز میں مکس کر دینا ہے، اس کو مکمل جلا لینا آپ نے۔ جلانے کے بعد اس کی راکھ کو کھانے کی چیز میں آپ نے مکس کرنا ہے، مکس کرنے کے بعد آپ نے ہر روز یہی کام کرنا ہے، 21 سے 40 دن تک آپ نے یہی کام کرنا ہے۔ تعویذ بنائیں، اکٹھے بنانا چاہتے ہیں اکٹھے بنا لیں، تعویذ بنانے ہیں آپ نے، ہر روز اس کو کھلانا پلانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اگر ایک ہی دن میں تعویذ تیار کر لیں یہ آپ کی مرضی ہے، یا روزانہ لکھ لیں تب بھی آپ کی مرضی ہے۔ یہ 21 سے 40 دن تک آپ کسی کھانے کی چیز میں، پینے کی چیز میں ملا کے کھلاتے رہیں، انشاءاللہ تعالی بہت ہی جلد شوہر اپنی بیوی سے محبت کرنے لگے گا، لڑائی جھگڑا ختم ہو جائے گا، ایک دوسرے کے دل میں محبت پیدا ہوگی۔ اس عمل کی اجازت کے لیے آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور اپنا نام نیچے کمنٹ میں لکھ دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی روحانی طور پر آپ کو اس عمل کو کرنے کی اجازت مل جائے گی۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی ایک اور نئی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔